और इसके साथ ही हम अपने मेहमानों की तरफ चलते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तिलावत कुरान पाक के लिए कारी अब्दुल रज़ाक साहब। हम चाहेंगे कि ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ जो है वो कारी अब्दुल रज़ाक साहब की तलावत से हो। तो सर प्लीज़ आप माइक पकड़ लीजिए। और अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमनर रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि आमन الرسول بما أنزل إليه من ربه وملائكته وكتبه ورسله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.